अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब अपनी अपनी ज़िंदगी में खुश हों, मुतमिन हों इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो जी आज ये आया था एक ड्रॉ था जो कि हमें करना था जी फिक्स। ऑब्वियसली यहाँ पे ज़्यादातर चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको खुद घर पे ही पैकिंग आती है, तो आप खुद ही उसको जो है ना फिर इंस्टॉल करते हैं। तो ये जी इसको हमने करना था फिक्स, खुद ही करना था। तो इंस्ट्रक्शन साथ होती हैं, बहुत ईज़ी। अगर आप करते रहें ना ये काम तो ये फिर आपके बाएँ हाथ का खेल हो जाता है जब ज़्यादातर आप करते हैं। लेकिन अगर आप बहुत अरसे के बाद करें तो फिर थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है, और जो बंदा करता रहता है उसके लिए तो ये फिर आसान फिर आदी हो जाता है बंदा। तो वैसे भी जो है ना इसके साथ इंस्ट्रक्शन, अगर कभी इंस्ट्रक्शन ना आए तो जो करता रहता है वो तो तब भी कर सकता है। लेकिन जो नहीं करता रहता उसके लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है, क्योंकि इंस्ट्रक्शन इसमें उन्होंने हर चीज़ की जो है ना दी होती है, लाइक एवरी स्क्रू के इसने किधर लगना है, उनके नंबर दिए होते हैं, उनके उस लेटर और नंबर के साथ वो मैच कर इतने पीसेस होते हैं, दिमाग घूम जाता है कभी-कभी। और इस ड्रॉ के साथ भी माशाल्लाह से ऐसा ही था कि इसके भी इतने कोई पीसेस थे कि कोई हिसाब किताब नहीं। लेकिन बहरहाल जी जोड़ना तो था ही, तो वो हमने जोड़ा। तो उसके बाद काम करने के बाद ये तो बनता ही नहीं है ना कि खाना घर पे पकाएं हम। तो ये जी हमारा रूल है हमारे घर का कि हम काम करें, थोड़ा काम हो या ज़्यादा काम हो। वैसे भी माने चाहिए होते हैं जी हमें खाना बाहर से मंगवाने का, हमें चाहिए होते हैं, बच्चों को भी चाहिए होते हैं। बच्चों को तो हर वक्त चाहिए होते हैं, उन्हें तो बाने की ज़रूरत ही नहीं है। उन्हें तो ये होता है कि जी ये जो घर पे पका हुआ है ये तो खाना नहीं है, हमें नहीं अच्छा लग रहा, या ये वो। और हमें फिर अपने आप को मुतमिन करने के लिए भी कभी कभी बहाने चाहिए होते हैं ना। तो आज ये बहाना था कि आज तो काम किया है तो अब तो खाना पकाना बनाना बनता नहीं है मेरा। तो आज जो है ना खाना फिर बाहर से आता है आएगा। तो क्योंकि जब आप कब गिल्टी भी होता है ना इंसान, मैं तो होती हूँ गिल्टी के जब आप बहुत ज़्यादा बाहर से खाना खाएं ना, तो फिर होता है जी आए क्यों इतना ज़्यादा खाया बाहर से, घर पे बना लेते। तो ये बस फिर हेल्थ वाइज भी ऑब्वियसली बाहर का खाना उतना जो है ना अच्छा नहीं होता। और लाइक वेट आप उस वेट कॉन्शियस हूँ तो भी जो है ना फिर होता है कि ये क्या किया अभी, कल भी खाया था आज भी खाया। लेकिन आज तो बनता था, आज तो मैं बड़ी मुतमिन थी कि हाँ जी आज हमारा खाना बनता था क्योंकि काम किया है। ये काम इतना फिज़िकली मुझे नहीं लगता कि इतना कोई बड़ा काम है, काम था। लेकिन मेंटली ये काफ़ी कोई बड़ा काम था, क्योंकि आपको वो एक चीज़ जो है ना वो फिक्स ढूंढनी पड़ती है, फिक्स करनी पड़ती है। तो मेंटली जो है ना ये काफ़ी जो है ना अ, मतलब दिमाग काफ़ी लड़ाना पड़ता है इसके साथ जब आप कोई इस तरह की चीज़ फिक्स करें। जब दिमाग चल जाए ना तो फिर आसानी हो जाती है जी, क्योंकि फिज़िकली छोटे-छोटे पीस होते हैं तो इतना जो है ना बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती। तो ये जी देखें ये मेरे काम, अब मैंने ये काम करना है या नहीं करना है। लेकिन अभी तक तो जी बड़े जोश व खरोश से ये जो मैंने मंगवाया है ना, तो ये क्या है, ये अभी देखें अभी मैं खोलती हूँ तो आप लोगों को पता तो चल ही गया होगा कि ये क्या है। ये देखें ये तो अभी शौक चढ़ा है जी मुझे बेकिंग का। तो अभी बच्चों को भी फिर मैंने कहा चलो बच्चे भी बेकिंग करेंगे, तो मैं भी जो है ना फिर वैसे शौक तो चढ़ा है। लेकिन जब इस तरह के शौक में मेरा ख्याल है, और मुझे जो मेरा पुराना रिकॉर्ड है ना प्रीवियस उसके मुताबिक, तो मुझे लगता है कि मुझे शौक चढ़ता भी बहुत है और फिर वो शौक निकल भी जाता है।
تو اب پتہ نہیں یہ منگوا تو لی ہیں چیزیں کہ چلیں جی اس کے ساتھ کرنی ہے بیکنگ۔ آگے بھی ایک دفعہ لائک کوئی 5 6 سال پہلے مجھے اس طرح کا ایک شوق چڑھا تھا کہ میں نے کرنی ہے، اور بڑا میں نے اس پہ جو ہے نا خرچہ ورچہ کرایا، کہ کرایہ نہیں کیا تو کرایہ بھی ان سینس کہہ سکتے ہیں، تو لیکن اینڈ رزلٹ پھر یہ تھا کہ چلیں جی چھوڑیں کوئی نہیں، اب پھر بھول بھال بھی جاتا ہے نا بندہ، پھر میں بھول ہی گئی کہ ہاں جی میں نے یہ کام سوچا تھا شروع کرنے کے لیے۔ تو اب مجھے لگتا ہے بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہوگا کہ نئے نئے شوق چڑھتے ہیں تو آتے ہیں کہ اب تو یہ کرنا ہے، اب تو یوں کرنا ہے، اب تو یہ کر دینا ہے، اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن کچھ لوگ بہت جو ہے نا کمیٹڈ ہوتے ہیں، وہ جو ٹھان لیتے ہیں پھر وہ کر لیتے ہیں جی، پھر ان کو کوئی بندہ بشر روک نہیں سکتا، کوئی ان کو کتنے بھی بیزی ہوں، کتنی بھی مشکل ہو، وہ اپنا کام انہوں نے کرنا ہی کرنا ہوتا ہے۔ لیکن کچھ جو ہیں وہ ہم جیسے بھی ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے کیا، لیکن اس دفعہ میں بڑی ہوں تو پھر میں سوچتی ہوں نا جب کہ ہاں سوچ اچھی رکھنی چاہیے نا، اب میں اگر میں پہلے یہ سوچ لوں کہ پتہ نہیں کرنا ہے یا نہیں کرنا، لیکن سوچ رہی ہوں کہ یہ بہت اٹ ول بی فن، اور اچھا ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ، یوٹیوب سے ویڈیوز دیکھتے کہ انشاءاللہ کوشش کروں گی، باقی آپ بھی دعا کرنا میرے لیے کہ میں کر لوں۔ تو یہ جی یہ ہم لوگ جا رہے تھے اپنے نانا ابو کی قبر پہ، تو یہ جی آخری حقیقت انسان کی یہ ہے، کچھ بھی کر لیں، کتنی لمبی زندگی گزار لیں اور اس دنیا میں کتنا آپ رہ لیں، آخر میں جو ہے وہ آخر میں کیا ہے، آخر میں وہی جانا ہے، وہی ہمارا ٹھکانہ ہے، تو سب کچھ پیچھے چھوٹ جانا ہے۔ ہاں تو زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ انسان بس بے بس ہے، جب آپ جائیں نا کسی بھی جو ہے نا گریو یارڈ میں، تو پھر جو ہے نا پتہ چلتا ہے، کافی پتہ چلتا ہے کہ ادھر آپ دیکھیں کسی کے تو جن لوگوں کے تو چلو بزرگوں کا بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو دکھ نہیں ہوتا، تکلیف نہیں ہوتی ہے جی، بہت آپ ان کو مس کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کے بہت اپنے جوان 20 سال کے، کسی کا بیٹا کسی کی بیٹی اس طرح سے جو چلے جاتے ہیں، اللہ پاک صبر دینے والا ہے، وہ دیتا ہے، اور پھر ایک دوسرے کو دیکھ کے بھی صبر آتا ہے، اور زندگی کی جو حقیقت ہے، ہم کتنے کامیاب ہو جائیں، ہم کتنے آگے آ جائیں، ہم کیا کچھ کر لیں، لیکن زندگی نے آخر یہاں آ کے رکنا ہے، یہاں آ کے زندگی رک جاتی ہے۔ زندگی رک تو نہیں جاتی، ہمارا ایمان تو ہے یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے، اور انسان کا ایمان اگر بہت پختہ ہو تو پھر یہ چیزیں ہرٹ نہیں کرتی، لیکن ہمیں کرتی ہیں ہارٹ، شاید ہمارا ایمان کمزور ہے، تو پھر یادیں رہ جاتی ہیں، انسان بچھڑ جاتے ہیں۔ یہ ہے زندگی کی حقیقت، اور یہ ہے ہماری اصل منزل۔ زندگی رہی، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ پھر ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔